दिन उस ऑफिसर ने अजान देने वाले मौज़िन को थप्पड़ मारा था। उस रात जब वो सोया तो सुबह ना देख सका, यानी कि सुबह उसकी आंख ना खुली, और उसकी वजह ये थी कि उसका जिस्म एक साइड से पैरालाइज हो चुका था। प्यारे दोस्तों, इसके बाद उस ऑफिसर का बहुत सी जगहों से इलाज करवाया गया, लेकिन कहीं से भी उसका इलाज ना हो सका। लिहाजा दफ्तर वालों ने उसकी ये हालत देखकर उसे नौकरी से निकाल दिया। अब उसके घर में रिश्वत की जो भारी रकम आती थी वो भी आना बंद हो गई। अब सारा दिन ऐसे ही अपने बिस्तर पर पड़ा रहता और अपनी बीवी से लड़ाई झगड़ा करता रहता। दोस्तों, इसके बाद एक दिन ऐसा आया कि उसकी बीवी ने तंग आकर अपने बच्चों को लेकर मायके चली गई, और इसी दौरान उस शख्स के जिस्म का दूसरा हिस्सा भी पैरालाइज हो गया। अब उसका पूरा जिस्म एक तरह से बेजान हो चुका था। चुनाचे एक दिन उस शख्स का बड़ा भाई आया और उसको अपने साथ घर ले गया। लेकिन जैसे ही उसका बड़ा भाई उसको अपने घर लाया तो बड़े भाई की अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं कुछ ऐसी वीडियो का रिएक्शन करने वाले हैं जो कि जिसके थंबनेल से ये ज़ाहिर होता है कि वो एक इबरत का निशान होगा शख्स कि जिसने अज़ान का मजाक उड़ाया या अज़ान की बेअदबी की, तो उसके साथ क्या हुआ, अल्लाह ताला की नाराज़गी का बायस बना या अल्लाह ताला ने उसे क्या सज़ा दी। तो अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह माफ़ फरमाए। आज हम उस वीडियो को देखने वाले हैं दोस्तों, लेट्स सी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, अज़ान अल्लाह ताला का एक ऐसा कलाम है जिसको न किसी ने लिखा है और न बनाया है, बल्कि ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से भेजा गया एक अजीम तोहफा है, ताकि इस पाक कलाम के ज़रिए से मुसलमानों को मस्जिद में नमाज के लिए इकट्ठा किया जा सके। इसी वजह से हर मस्जिद में 5 वक्त अज़ान दी जाती है। लेकिन आज भारत में कुछ लोगों की वजह से हर जगह अज़ान पर एतराज़ हो रहा है, और न सिर्फ अज़ान पर बल्कि मुसलमानों से जुड़ी हर चीज़ पर, फिर चाहे वो हिजाब हो, मस्जिद हो या टोपी, अलगर्ज मुसलमानों से जुड़ी हर चीज़ पर उंगलियां उठाई जा रही। प्यारे दोस्तों, ये लोग शायद इस बात को भूल गए हैं कि जब अल्लाह तबारक व तआला का अज़ाब आता है तो फिर अल्लाह ताला इंसानों को संभलने का मौका भी नहीं देता और उसको तबाह बर्बाद कर देता है। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे शख्स के बारे में बताने वाले हैं जो अज़ान से इस कदर नफरत किया करता था कि एक मरतबा उस शख्स ने अज़ान देने वाले को गालियां दी और उसे ज़ोरदार थप्पड़ रसीद कर दिया। फिर उसके बाद दोस्तों, उस शख्स के साथ क्या हुआ सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। लिहाजा हमारे साथ वीडियो के आखिर तक जुड़े रहिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें, साथ में बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार लाजमी कीजिएगा। प्यारे दोस्तों, पुराने ज़माने की बात है कि किसी इलाके में एक बहुत बड़ा ऑफिसर था जिसका एक दिन किसी मुस्लिम इलाके में तबादला हो गया। उसको वहाँ रहने के लिए जो रहाइश मिली थी, यानी कि जो घर मिला था, उसके साथ ही एक मस्जिद थी जिसके अंदर दिन में 5 वक्त अजान दी जाती थी। एक दिन वो ऑफिसर सो रहा था कि फजर की अजान होने लगी, यानी कि उस शख्स के कान में अजान की आवाज़ जाने लगी, जिससे उसकी आंख खुल गई, और अपनी नींद खराब होने की वजह से वो शख्स शदीद गुस्से में आ गया। अगली सुबह उसने मस्जिद में अजान देने वाले मौज़िन को अपने पास बुलाया और उससे कहा कि कल सुबह की अजान तुम लाउड स्पीकर में मत देना, क्योंकि मेरा घर मस्जिद के बिल्कुल करीब है, और जब तुम सुबह की अजान देते हो तो इससे मेरी नींद में खलल पैदा होता है, यानी कि मेरी नींद खराब होती है। यानी दोस्तों, ऑफिसर की ये सब बातें सुनने के बाद मौज़िन ने कहा, ये तो अल्लाह ताला का कलाम है जिसे सुनकर इंसानों को सुकून मिलता है, और अगर मैं सुबह की अजान लाउड स्पीकर में नहीं दूंगा तो जो लोग बुजुर्ग हैं जिनकी आंख नहीं खुलती वो कैसे उठेंगे। और इतना ही नहीं, बल्कि बहुत से लोग ऐसे भी हैं जिनके पास घड़ी नहीं, और बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको टाइम देखना नहीं आता। तो ऐसे लोग अजान की आवाज़ से ही उठते हैं और मस्जिद में आकर नमाज अदा करते हैं। लिहाजा आप भी सुबह जल्दी उठने की कोशिश किया करें, इससे आपको फ़ायदा होगा। सुबह उठकर आप बहुत सारे काम सरअंजाम दे सकते हैं, जैसा कि सुबह जल्दी उठकर आप वॉकिंग और वर्जिश कर सकते हैं, और इससे आपका जिस्म तवाना रहेगा और आपको कोई बीमारी भी नहीं लगेगी। प्यारे दोस्तों, वो ऑफिसर मुसलमानों के बारे में तरह तरह की बातें सुनकर उनसे शदीद नफरत करने लगा था, और उस मौज़िन की बातें सुनकर वो कहने लगा कि मुझे ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है। खबरदार, कल सुबह अगर तुमने लाउड स्पीकर में अजान दी तो तुम्हारे साथ अच्छा नहीं होगा।
پیارے دوستوں، اس طرح اس آفیسر نے مؤذن کو دھمکا کر وہاں سے بھیج دیا، لیکن مؤذن نے بھی آفیسر کی باتوں پر زیادہ دھیان نہیں دیا۔ لہٰذا اگلی صبح مؤذن نے پھر سے مسجد کے لاؤڈ سپیکر میں اذان دی، اور جیسے ہی اذان کی آواز اس آفیسر کے کان میں گئی تو وہ غصے سے لال پیلا ہو گیا اور فوراً اس مؤذن کے پاس گیا اور اسے برا بھلا کہنے لگا۔ پیارے دوستوں، صرف یہی نہیں بلکہ شدید غصے کی اوکے، حالت میں اس آفیسر نے مؤذن کو گالیاں دی اور اسے ایک زوردار تھپڑ بھی مار دیا، اور کہنے لگا کہ کل میں نے تمہیں کتنا سمجھایا تھا کہ صبح کے وقت اذان سے میری نیند خراب ہوتی ہے، اس لیے لاؤڈ سپیکر میں اذان مت دینا، مگر تم نے میری ایک بھی بات پر غور نہیں کیا۔ پیارے دوستوں، یہاں وہ مؤذن اس شخص کو کچھ کہتا بھی تو کیا کہتا۔ آفیسر کے اس تلخ رویے کے بعد مؤذن رونے لگا اور دل ہی دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرنے لگا کہ اے اللہ، آج اس نے تیرا کلام پڑھنے والے یعنی کہ اذان دینے والے پر ظلم کیا ہے، بس تو اسے اپنے عذاب میں مبتلا کر دے اور اسے ایسی سزا دے کہ اس کی عقل ٹھکانے لگ جائے۔ پیارے دوستوں، جیسے ہی مؤذن کی آواز اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پہنچی تو اللہ پاک نے مؤذن کی دعا قبول کر لی اور اسی دن اس آفیسر پر اوکے، اپنا عذاب نازل کر دیا، یعنی کہ اسی رات اللہ تعالیٰ کی پکڑ نے اسے آ لیا۔ جس دن اس آفیسر نے اذان دینے والے مؤذن کو تھپڑ مارا تھا، اس رات جب وہ سویا تو صبح نہ دیکھ سکا، یعنی کہ صبح اس کی آنکھ نہ کھلی، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ اس کا جسم ایک سائیڈ سے پیرالائز ہو چکا تھا۔ پیارے دوستوں، اس کے بعد اس آفیسر کا بہت سی جگہوں سے علاج کروایا گیا، لیکن کہیں سے بھی اس کا علاج نہ ہو سکا۔ لہٰذا دفتر والوں نے اس کی یہ حالت دیکھ کر اسے نوکری سے نکال دیا۔ اب اس کے گھر میں رشوت کی جو بھاری رقم آتی تھی وہ بھی آنا بند ہو گئی۔ اب سارا دن ایسے ہی اپنے بستر پر پڑا رہتا اور اپنی بیوی سے لڑائی جھگڑا کرتا رہتا۔ دوستوں، اس کے بعد ایک دن ایسا آیا کہ اس کی بیوی نے تنگ آ کر اپنے بچوں کو لے کر مائکے چلی گئی، اور اسی دوران اس شخص کے جسم کا دوسرا حصہ بھی پیرالائز ہو گیا۔ اب اس کا پورا جسم ایک طرح سے بے جان ہو چکا تھا۔ چنانچہ ایک دن اس اوکے، شخص کا بڑا بھائی آیا اور اس کو اپنے ساتھ گھر لے گیا، لیکن جیسے ہی اس کا بڑا بھائی اس کو اپنے گھر لایا تو بڑے بھائی کی بیوی نے فساد برپا کر دیا، جسے تنگ آ کر اس کے بڑے بھائی نے اسے اٹھایا اور روڈ کے کنارے پھینک دیا۔ پیارے اوکے، دوستوں، اب روڈ پر پڑے پڑے تیز دھوپ اور گرمی میں وہ تپتا رہا اور اس کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ ایک دن اسی مؤذن کا گزر اس راستے سے ہوا جس کو اس شخص نے تھپڑ مارا تھا۔ مؤذن نے جب اسے دیکھا تو فوراً پہچان لیا کہ یہ تو وہی آفیسر ہے۔ اوکے، اس کے بعد وہ مؤذن اس کے پاس آیا اور قریب سے اس کا حال دیکھنے لگا۔ پیارے دوستوں، مؤذن کو اس کی حالت پر ترس آ گیا اور وہ اس کو اٹھا کر اپنے ساتھ گھر لے گیا۔ اب یہ مؤذن اس کی خوب دیکھ بھال کرتا اور قرآن مجید کی آیات پڑھ پڑھ کر اس پر دم کرتا، یہاں تک کہ اس کے کان میں اذان بھی دیا کرتا تھا، جس کے بعد آہستہ آہستہ وہ شخص ٹھیک ہونے لگا۔ اور پھر ایک دن ایسا بھی آیا کہ جب وہ آفیسر مکمل طور پر صحت یاب ہو گیا، اوکے، اب وہ شخص مؤذن سے ہاتھ جوڑ کر اپنے کیے پر معافیا مانگنے لگا۔ اس پر مؤذن نے کہا کہ اے شخص، تمہیں مجھ سے معافی مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، ہاں اگر تمہیں معافی مانگنی ہے تو اللہ رب العزت سے مانگو، بے شک وہی اللہ ہے جو معاف کرنے والا اور بخشنے والا مہربان ہے۔ پیارے دوستوں، مؤذن کی یہ بات سن کر وہ شخص اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں رو رو کر معافی مانگنے لگا، جس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس آفیسر کو ایمان کی دولت سے مالا مال کیا اور وہ شخص مسلمان ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ دوستوں، ہمیں چاہیے کہ ہر وقت اللہ رب العزت سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور سیدھے راستے پر چلنے کی دعا کریں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو کر ہمیں معاف فرمائے۔ تو دوستو، یہ تھی ایک اذان کی بے ادبی کرنے والے کی کہانی کہ کس طرح سے پہلے وہ گمراہ تھا اور اللہ تعالیٰ نے اسے ایک عذاب میں مبتلا کیا، پھر اسی مؤذن کے ہاتھوں اس کی اللہ تعالیٰ نے شفا کا ذریعہ بنوایا کہ قرآن پاک اللہ تعالیٰ کے کلام کے اثر سے وہ ٹھیک ہو گیا، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ کے وہ اسلام قبول کر لے آیا۔ تو دوستو، اللہ تعالیٰ کسی بھی شخص کو ہدایت دینا چاہے تو وہ اللہ تعالیٰ کے ڈیفرنٹ ویز ہیں کہ وہ پہلے اسے کس چیز سے گزارتا ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کا طریقہ کار ہے کہ اگر اس نے اذان کی بے ادبی کی تو اللہ تعالیٰ نے اسی کو مسلمان بنا دیا، اذان دینے والا بنا دیا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے، اللہ تعالیٰ کی کرامات ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔